अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आप सबको शजर टीवी के प्लेटफॉर्म से खुश आमदीद। आज हम आपके लिए एक ख़ास पैगाम लेकर आए हैं। तलागंग में 7 सितंबर 2024 को जमीयत इशाअत-उत-तौहीद व सुन्ना के ज़ेरे एहतमाम एक अज़ीमुश्शान सूबाई इज्तिमा होने जा रहा है। ये इज्तिमा सुबह 10 बजे शुरू होगा और रात गए तक जारी रहेगा। हम आपको दावत देते हैं कि आप इस खूबसूरत इज्तिमा में ज़रूर शिरकत करें। आइए चलते हैं सबसे पहले हज़रत मौलाना फ़रीद अहमद हक्कानी साहब के पास, जो कि सूबा पंजाब के अमीर हैं। हज़रत मौलाना फ़रीद अहमद हक्कानी साहब को दीनी और इल्मी हलकों में एक मुमताज़ मकाम हासिल है। आपने अपनी ज़िंदगी दीन की खिदमत के लिए वक्फ़ कर रखी है और आज के इज्तिमा के हवाले से एक अहम पैगाम भेजा है। आइए सुनते हैं हज़रत मौलाना फ़रीद अहमद हक्कानी साहब का पैगाम। आज मैं जमीयत इशाअत-उत-तौहीद व सुन्ना पंजाब के तमाम अरकान से मुखातिब हूँ, शजर टीवी के विसातत से, और शजर टीवी का शुक्रिया भी अदा करता हूँ। वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। और इसी तरह अल इरशाद मीडिया पंजाब, उनका भी शुक्रगुज़ार हूँ। वो भी दावती मुहिम को चला रहे हैं। और इसी तरह सूबाई वफ़द जो हमारा दौरों पर चल रहा है, पीर इनायतुल्लाह रहीमी साहब की क़यादत में मौलाना सदीक़ आज़ाद साहब और कारी अताउर्रहमान मदनी साहब, मौलाना ग़ुलाम सदीक़ तबस्सुम साहब, इन तमाम हज़रात का भी शुक्रगुज़ार हूँ, मेहनत कर रहे हैं। और मेरी तमाम ज़िली उमरा और नाज़िमीन सब से गुजारिश है कि दावती मुहिम को तेज़ किया जाए और 7 सितंबर बरोज़ हफ्ता सुबह 10 बजे से इज्तिमा का आगाज़ होगा, जो रात गए तक जारी रहेगा। तो उस दिन के लिए भरपूर तैयारी करके बर वक्त काफ़िलों को रवाना होकर इज्तिमा गाह में पहुंचना चाहिए। अब हम आपको हज़रत मौलाना वलीउल्लाह जाजरवी साहब से मिलवाते हैं। हज़रत मौलाना वलीउल्लाह जाजरवी साहब ना सिर्फ नाज़िम आला पंजाब हैं, बल्कि एक वलीउल्लाह भी हैं जिन्हें अल्लाह की रज़ा हासिल है। उनका पैगाम भी आपके लिए अहम है। आइए सुनते हैं। इंशाअल्लाह अज़ीज़ 7 सितंबर बरोज़ हफ्ता 2024 इशाअत-उत-तौहीद व सुन्ना पंजाब का दूसरा सालाना सूबाई इज्तिमा आम सरज़मीन तलागंग पर मुनाक़िद होने जा रहा है। मैं बहैसियत नाज़िम आला पंजाब तमाम मुवहिद तौहीदी अहबाब से इल्तिमास करता हूँ कि गाँव-गाँव, कलिया-कलिया, बस्ती-बस्ती, शहर-शहर हर साथी इनफिरादी इज्तिमाई कोशिशों का आगाज़ कर दें, मेहनत करें और काफ़िलों की सूरत के अंदर जमात का परचम लहराते हुए वहाँ शिरकत करें। अब हम आपको मुनाज़िर इस्लाम शेर इशाअत हज़रतुल अल्लामा ख़िज़र हयात फखरवी साहब से मुतारिफ़ करवाते हैं। आप जमीयत इशाअत-उत-तौहीद व सुन्ना मुकन्ना के सदर हैं और दीन की खिदमत में अपना भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं। आइए सुनते हैं उनका पैगाम। अभी से साथी तैयारी करें, हर जगह पे दावत दें। और ये अहले तौहीद का नुमाइंदा इज्तिमा होगा, जिसमें मरकज़ी कायदीन, सूबाई कायदीन सब का इंशाअल्लाह मुफस्सल खिताबात होंगे और तौहीद व सुन्नत के नगमात होंगे और तौहीद व सुन्नत का डंका बजेगा। अल्लाह सब साथियों को तौहीद व सुन्नत की खिदमत के लिए कबूल फरमाए। हरनौली से ताल्लुक़ रखने वाले मुफ्ती मोहम्मद उस्मान साहब, जो एक मुनाज़िर, मुदर्रिस और मुफ्ती हैं, दीन के लिए इनकी खिदमात काबिल तहसीन हैं। इन्होंने भी इस इज्तिमा के लिए खुसूसी पैगाम भेजा है। आइए सुनते हैं। तमाम मुवहिदीन को एक मरतबा फिर सूबाई इज्तिमा की दावत आम है। 7 सितंबर तलागंग शहर के अंदर जामे मस्जिद कुबा ख़त्म नबूवत में जमीयत इशाअत-उत-तौहीद व सुन्ना का सूबाई इज्तिमा होने चला है, जिसके अंदर मुल्क भर के उलमाए किराम और मशाइख़ इज़ाम, नात ख़ान कुर्रा हज़रात तशरीफ़ ला रहे हैं। और वहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौहीद भी, इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत भी, ख़त्म नबूवत भी, अज़मत सहाबा भी, दीगर उन्वानात पर भी बेहतरीन अंदाज में
قرآن و سنت کے جواہر پارے آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیے جائیں گے۔ تلنگانگ کے مولانا محمد آزاد صاحب جو ایک مناظر اور عظیم عالم ہیں، آپ کی علمی خدمات کو سب قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ ان کا پیغام بھی ہمارے ساتھ شیئر کیا گیا ہے۔ انشاءاللہ ہمارا اجتماع عام 7 ستمبر 2024 والا انتہائی کامیاب ترین ہوگا اور مثالی ہوگا۔ مولانا سجاد الرحمان صاحب ایک خوش بیان خطیب اور عالم دین ہیں۔ ان کا پیغام بھی آپ کے لیے ہے۔ تمام ساتھیوں کی خدمت میں گزارش ہے کہ اس اجتماع عام کے اندر اپنی شرکت کو یقینی بنائیں اور قافلوں کی شکل میں تشریف لائیں۔ انشاءاللہ پورے پنجاب کے خطباء، علماء، ہر قسم کے خطیب اور عالم انشاءاللہ آپ حضرات ان کی زیارت فرمائیں گے اور توحید و سنت کے بیان سے آپ مستفیض ہوں گے۔ اب ہم آپ کو مولانا اسد جاجلوی صاحب سے متعارف کرواتے ہیں۔ آپ کا پیغام بھی انتہائی اہم ہے، آئیے سنتے ہیں۔ شجر ٹی وی کے حوالے سے آپ تک ایک پیغام پہنچانا چاہ رہا ہوں۔ جمعیت ارشاد التوحید و سنت صوبہ پنجاب کے تحت دوسرا سالانہ اجتماع سرزمین تلنگانگ کے اوپر 7 ستمبر بروز ہفتہ 2024 کو منعقد کیا جا رہا ہے۔ آپ تمام دوستوں کو اس کے اندر شرکت کی بھرپور دعوت دی جاتی ہے۔ خود بھی اس میں تشریف لائیں، اپنے تمام دوستوں کو دعوت و عام دیں، اس میں شرکت کر کے ہم اپنے قلوب کو توحید و سنت سے منور کر سکتے ہیں۔ اب ہم آپ کو حضرت مولانا سید شکیل الرحمان صاحب کا تعارف کرواتے ہیں، جو اس وقت سعودی عربیہ میں عمرہ کی سعادت حاصل کر رہے ہیں۔ مولانا صاحب جمعیت اشاعت توحید و سنت کے نامور خطیب ہیں اور آپ کی علمی و دینی خدمات سب کے سامنے ہیں۔ مدینہ منورہ سے انہوں نے ہمیں خاص پیغام بھیجا ہے جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ جمعیت اشاعت توحید و سنت پنجاب کا 7 ستمبر 2024 تلنگانگ کی سرزمین پر ایک اجتماع عام منعقد ہو رہا ہے۔ اس میں پورے پاکستان کے قائدین اور مبلغین خطاب فرمائیں گے۔ مختلف موضوعات پر یہ اصلاحی اور دینی اجتماع ہے۔ اس کی غرض و غایت انسانیت کی فلاح اور بہبود ہے، ان کے عقائد اور نظریات کی اصلاح ہے، اعمال کی اصلاح ہے۔ تمام تو ہمارے پنجاب کے اضلاع ہیں بلکہ پورے پاکستان کے جو ہیں، پابندی تو کسی کے لیے نہیں ہے، منعقد پنجاب کی طرف سے ہے اور پورے پاکستان سے انشاءاللہ قافلے وہاں پہ آئیں گے۔ آپ سے بھی گزارش ہے کہ اپنے اپنے اضلاع سے بھرپور تیاری کے ساتھ آپ آئیں۔ میں حرم میں بیٹھ کے یہ ویڈیو کلپ جو ہے وہ جاری کر رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ اس اجتماع کو کامیاب کرے۔ آخر میں ہم سنتے ہیں جمعیت اشاعت التوحید و سنت کے مرکزی امیر حضرت شیخ القرآن مولانا طیب طاہری صاحب کا پیغام۔ مولانا طیب طاہری صاحب پوری جماعت کے مرکزی امیر ہیں اور ان کی رہنمائی میں جماعت دن بدن ترقی کر رہی ہے۔ آئیے سنتے ہیں ان کا پیغام۔ تو ابھی ہم مسجد نبوی میں بیٹھے ہیں اور ہمیں پتہ لگا کہ پنجاب کے ساتھیوں نے فیصلہ کیا ہے اور انشاءاللہ تلنگانگ میں 7 ستمبر کو جماعت اشاعت توحید و سنت کا اجتماع ہوگا۔ تو ہم یہاں سے تشہیری مہم شروع کرتے ہیں اور ہم اپنے سارے ساتھیوں کو یہ دعوت دیتے ہیں کہ آپ سب اس اجتماع میں شرکت کریں اور یہ انشاءاللہ آپ کے لیے اجر اور ثواب کا باعث بنے گا اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے گا۔ ناظرین، یہ تھے ہمارے معزز علماء کرام کے پیغامات۔ اس اجتماع میں آپ کی شرکت نہ صرف آپ کے لیے بلکہ پوری امت کے لیے باعث برکت ہوگی، تو پھر دیر کس بات کی؟ تیار ہو جائیے اور اس عظیم الشان اجتماع میں شامل ہو کر اپنی دنیا و آخرت کو سنواریں۔ شجر ٹی وی سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔